बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कौन हैं, इस मौजू पर हमारी गुफ्तगू जारी है और विलादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मुतालिक गुफ्तगू चल रही है। विलादत के बाद अब बारी आती है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बचपने के वाक़यात नक़ल किए जाएँ। उन वाक़यात में से एक वाक़या ये है कि जिसे हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं। आप फरमाते हैं कि जनाब उम्मे ऐमन हमारे यहाँ कभी कभी खाना लेकर के आया करती थीं। एक वाक़या इस सिलसिले में नक़ल किया जा चुका है, लेकिन दूसरा वाक़या किताब बिहारुल अनवार की 44वीं जिल्द में जो इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हालात ज़िंदगी पर मुश्तमिल है, उसमें ज़िक्र हुआ है। जनाब उम्मे ऐमन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश करने वाली किस कदर अहले बैत से उल्फ़त रखती थी, मोहब्बत करती थी कि आप खाना लेकर के जाया करती थीं। इंसान इजहार मोहब्बत हदिया दे करके, कोई चीज़ दे करके या खाना पहुंचा करके या इस तरह के मुतादिद उमूर के ज़रिए अपनी मोहब्बत का इजहार करता है। उम्मे ऐमन अपने हाथों से खाना बनाकर ले करके जाती हैं जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत के यहाँ। जिस रोज़ जनाब उम्मे ऐमन खाना लेकर के गई थी, उसी रोज़ जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अहले बैत के घर पहुँच जाते हैं। जनाब उम्मे ऐमन को न सिर्फ़ ये कि अहले बैत ताहिरीन को खाना खिलाने का शरफ़ हासिल होता रहा है, बल्कि उस खाने में सैयदुल मुरसलीन ख़ातमुन नबीयीन जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शरीक हुए हैं। पैगंबर पहुँचे, अहले बैत ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम ने वही खाना रसूल इस्लाम के सामने दस्तरखान पर सजाया कि जो जनाब उम्मे ऐमन लेकर के आई थीं। सब ने मिल कर के खाना खाया और जब सब खाना खा चुके तो खाना खाने से फ़राग़त हासिल करने के बाद अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं, फ़सकब तो अला यदैहि अलमा, मैं उठा और मैंने अपने हाथों से रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्त मुबारक को पानी से धुलाया। यहीं पर मैं ठहर कर के ये कहना चाहूँगा कि ये काम तो बच्चों का है कि बच्चे आएँ मेहमानों का हाथ धुलाएँ, लेकिन सीरत इस्लाम, तहज़ीब व तमद्दुन इस्लाम ये नहीं है, बल्कि बड़े शख्स को, बड़े मेज़बान को, जो घर का बड़ा होता है, उसे चाहिए कि मेहमानदारों के साथ जो आदाब और सलूक इस्लाम ने बयान फरमाए हैं, जो सीरत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सीरत मासूमीन अलैहिमुस्सलाम रही है, उसको अपनाएं। रवायत कहती है कि ना इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने रसूल खुदा का हाथ धुलाया, ना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने, और ना ही रसूल खुदा की दुख्तर जनाब सैयदा सलवातुल्लाहि अलैहा ने जनाब रसूल खुदा के दस्त मुबारक को धुलाया, बल्कि अमीरुल मोमिनीन कहते हैं, मैं उठा और मैंने पानी डाला और पैगंबर इस्लाम ने अपने दस्त मुबारक को पानी से धुला। उसके बाद अपने तर हाथों से पैगंबर इस्लाम ने अपने चेहरे पर हाथों को मल लिया और अपनी रीशे मुबारक के ऊपर भी। इस अमल से एक बात ये भी ज़ाहिर हुई कि खाना खाने के बाद न सिर्फ़ ये कि हाथ धोना मुस्तहब है और मेज़बान को चाहिए कि मेहमान का हाथ धुलाए, बल्कि ये भी मुस्तहब है कि इंसान हाथ धुलने के बाद तर हाथ से अपने चेहरे और दाढ़ी के ऊपर मले, कि ये सीरत जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं कि खाने से फ़राग़त के बाद जनाब रसूल खुदा उठे और घर के गोशे में जा कर के आपने नमाज़ पढ़ना शुरू कर दी। ज़ाहिर है कि नमाज का बज़ाहिर वक्त नहीं था, क्यों? इसलिए कि खाने का वक्त था, नमाज मग़रिब पढ़ चुके थे, या नमाज इशा का वक्त रहा हो, क्योंकि पैगंबर इस्लाम नमाज इशा को भी अक्सर अलहदा तौर पर जमात के साथ पढ़ा करते थे। लेकिन घर के अंदर वाजिब नमाज़ें अदा करें, ना तो ये मासूमीन ने हुक्म दिया है और ना ही ये रसूल खुदा की सीरत रही है, जिससे ये पता चलता है कि ये जो नमाज़ पैगंबर इस्लाम अदा कर रहे हैं, ये मुस्तहब्बी नमाज, नवाफिल नमाज या शुक्राने की नमाज रही होगी। देर तक पैगंबर इस्लाम नमाज़ पढ़ते रहते हैं और फिर जब
آخری سجدہ ہوتا ہے تو اس میں شدت سے گریہ کرتے ہیں۔ امام امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں فبکا فاطال بکاءہ، نہ صرف یہ کہ رسول اسلام روئے بلکہ دیر تک روتے رہے، شدت سے گریہ کرنے کے ساتھ ساتھ دیر تک گریہ کرتے رہے۔ جب نماز سے فراغت ہو گئی تو جیسا کہ پہلی روایت میں ذکر ہوا ہے، کسی میں ہمت نہیں ہوئی، جرأت نہیں ہوئی کہ رسول اسلام سے گریے کا سبب پوچھے۔ ہاں، امام حسین علیہ السلام پہنچے، آغوش میں بیٹھنے کے بعد عجیب و غریب انداز اپناتے ہیں امام حسین علیہ السلام، ڈائریکٹ نہیں پوچھتے کہ اے اللہ کے رسول، اے نانا آپ کیوں گریہ فرما رہے ہیں، بلکہ روایت کہتی ہے آغوش میں بیٹھنے کے بعد امام حسین علیہ السلام نے اپنے ننھے ننھے ہاتھوں سے پیغمبر اسلام کے سر اقدس کو اپنے سینے سے لگایا اور اپنی ٹڈی رسول اسلام کے سر کے اوپر رکھنے کے بعد کہتے ہیں یا ابا ما یبکی کا، اے نانا جان، اے پدر گرامی، اے میرے نانا پیارے نانا، آپ کو کس بات نے رولا دیا ہے؟ تو جناب رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اے بیٹا، آج جب میں نے تم سب کو اکٹھا دیکھا اور تمہارے ساتھ تم سب کے ساتھ میں نے کھانا کھایا تو مجھے بہت خوشی حاصل ہوئی، اور مجھے بہت خوشی حاصل ہوئی، لیکن اکثر روایات میں آپ ملاحظہ کریں گے جہاں جہاں پیغمبر اسلام نے بے حد خوشی کا اظہار کیا ہے وہاں یا تو خبر شہادت امام حسین علیہ السلام دی گئی ہے یا کسی اہل بیت کی کسی فرد کی مصیبت کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ میں نے چندین روایات میں یہ مطلب دیکھا ہے۔ پیغمبر اسلام جناب امام حسین علیہ السلام سے کہتے ہیں بیٹا، میں تم سب کو دیکھنے کے بعد بہت خوش ہوا، لیکن میں جب آخری سجدے میں تھا تو جبرائیل نے آ کر کے تم سب کی شہادت کی خبر دی اور یہ کہا کہ تم سب کی قبریں علیحدہ علیحدہ الگ الگ جگہ ہوں گی۔ امام حسین علیہ السلام نے شہادت کی وجہ دریافت نہیں کی، کون قتل کرے گا، کس جرم میں قتل کرے گا، یہ سب کچھ نہیں پوچھا، صرف یہی پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، جب ہمیں متعدد جگہ پر دفن کیا جائے گا، ہماری قبریں، ہمارے مشاہد مشرفہ الگ الگ جگہ ہوں گے تو یقیناً ہمارے چاہنے والے ہماری زیارتوں کو جائیں گے، ان کے لیے اجر و ثواب کیا ہے؟ تو اس وقت پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری امت کا ایک گروہ تم سب کی زیارت کر کے میرے ساتھ نیکی کا سلوک کرے گا اور میں بدلے میں میدان محشر میں انہیں ان کے گناہوں سے نکال کر کے انہیں جنت میں لے جاؤں گا۔ بلکہ روایت کا فقرہ ہے یُسْکِنُہُمُ اللّٰہُ الجنۃ، خداوند متعال زائرین امام حسین علیہ السلام اور زائرین اہل بیت کو خود جنت میں داخل کرے گا۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ تعالی۔